بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سوال نمبر 79۔ اذان سننے کے بعد کون سی دعا پڑھنی چاہیے؟ جواب: اذان سننے کے بعد پہلے درود شریف پڑھے اور پھر یہ دعا پڑھے: اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتی محمد الوسیلۃ والفضیلۃ ودرجۃ الرفیعہ وابعثہ مقاما محمودا الذی وعدتہ وارزقنا شفاعتہ یوم القیامہ انک لا تخلف المیعاد۔ ترجمہ: اے اللہ، اس دعوت کامل اور اس کے نتیجے میں قائم ہونے والی نماز کے رب، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو وسیلہ اور فضیلت اور بلند درجہ عطا فرما اور ان کو اس مقام محمود پر فائز فرما جس کا تو نے ان سے وعدہ فرمایا ہے، اور ہمیں روز قیامت ان کی شفاعت سے بہرامند فرما، بے شک تو اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا۔ سوال نمبر 80۔ اذان اور اقامت کے دوران انگوٹھی چومنا کیسا ہے؟ جواب: حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسم مبارک کے ذکر پر انگوٹھی یا انگشتان شہادت چوم کر آنکھوں پر رکھنا نہ صرف جائز بلکہ مستحب عمل ہے۔ یہ عمل خلیفہ رسول سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی سنت ہے۔ امام سخاوی المقاصد الحسنہ میں فرماتے ہیں: مؤذن سے اذان میں اشہد ان محمد الرسول اللہ سن کر انگشتان شہادت کی پوری جانب باطن سے چوم کر آنکھوں پر ملنا اور یہ پڑھنا چاہیے: اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ رضیت باللہ ربا و بالاسلام دینا و بمحمد نبیا۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اور میں اللہ کے رب ہونے پر، اسلام کے دین ہونے پر اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے پر راضی ہوں۔ بیلمی نے اس حدیث کو الفردوس بمعشور الخطاب میں حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ سے روایت کیا ہے کہ جب انہوں نے مؤذن کو اشہد ان محمد الرسول اللہ کہتے ہوئے سنا تو جی بیٹا، یہ دعا پڑھی۔ جی ان جن اسم تے ان اچींदो त इन पुठियां जेको छेॾो अखर हूंदो इन मथे कोन अचींदो। हूं पेश है। मोहम्मद, हा हूं पेश है असल में अशहदु हाँ अन्न मोहम्मद दुन है न, जहिड़ी त पाण कलमे में पढ़ूं था न, ला इलाहा इल्लल्लाह हाँ मोहम्मदुर रसूलुल्लाह, पर अन वो अची वियो न, अन तंहिंजी वजह से हाँ अन नासिब आहे त इसम मथे हाँ अचींदो त हुनखे ज़बर करे वेंदो त अच्छा। हा हाणे पढ़ो त अशहदु अन्ना मोहम्मद रसूलुल्लाह। दर, हा दर दर रसूलुल्लाह। जी बेटा। मोहम्मद रसूलुल्लाह कहते हुए सुना तो ये दुआ पढ़ी और दोनों अंगुश्ताने शहादत के पूरे को चूमकर आंखों से मला। ये देखकर हुजूर नबी जी अकरम बेटा, मला ना, सल्लल्लाहु अलैहि जी आंखों आंखों से पर मला, आंखों से मला, जी आंखों से मला यानी आंखें मथे लगायो, बरोबर। ये जी देखकर हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने मेरे प्यारे दोस्त की तरह अमल किया उस पर मेरी शफाअत हलाल हो गई। मौला अली कादरी रहमतुल्लाह अलैह जी जी इस बेटा, हदीस पर हा उहो लफ़्ज़ अहिड़ी त लिखल आहे जहिड़ी तव्हां पढ़ो था अहिड़ी ते, पर ई हूं असल में नालो इन जो आहे पंहिंजे तस्दीद पढ़ो, मीम मथे पेश पढ़ी अने लाम मथे तस्दीद पढ़ो। मुल्ला अली, हाँ जी मुल्ला अली जी, जी किबला जी किबला को बोला जाता है जी। जी जी मुल्ला अली कादरी रहमतुल्लाह तआला अलैह इस हदीस पर तबसरा करते हुए फरमाते हैं, अगर ये अमल हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु से साबित है तो इस पर अमल करना काफी है।
हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, बेटा तुम पर हुजूर मेरे बेटा हुजूर मस्त पढ़िया है जो हुजूर हाँ पण अहिड़ी ते हज़रत खे पण अहिड़ी ते पढ़ो जहिड़ी ते हुजूर पढ़िया न अहिड़ी ते हज़रत खे पण अहिड़ी ते पढ़जा हजरत आयो न हज़रत हजरत अबू बकर हाँ ई बॉय ई जो सेम लफ्ज़ है हाँ जी, हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी जी अल्लाह अन्हु से साबित है तो इस पर अमल करना काफी है। हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, तुम पर मेरे बाद मेरी सुन्नत और सुन्नत खुलफाए राशिदीन लाजिम है। आइमाए फुकहा भी अजान में हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसमें मुबारक सुनकर अंगूठी चूमने को मुस्तहब करार देते हैं। अल्लामा इब्ने आबिदीन शामी जी मौलाना साहब आबिदीन बरोबर है जी जी बेटा आबिदीन है हाँ आबिदीन शामी रहमतुल्लाह ताला अलैह अपने मशहूर व मारूफ फतावा रद्दुल मुहत्तार अलल दारुल मुख्तार में फरमाते हैं, मुस्तहब है कि अजान की पहली शहादत सुनने पर सल्लल्लाहु अलैहि का या रसूलुल्लाह और दूसरी जी शहादत बेटा सुनने पर मेरा जड़ी ते होते अन आयो त कीअं उनके पंहिंजे मोहम्मद लफ़्ज़ मोहम्मद खे पंहिंजे ज़बर बनाए वठे मोहम्मद दर करे वठे मोहम्मद धुन उहो ने बरोबर अहिड़ी ते हाँ, हिते पण मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ इले वेन अल्लाह के रसूल त हाँ, मुज़ाफ़ इले मथे पण या अची वेंदो न त उनके पण पेश के ज़बर करे वेंदो जी अच्छा बेटा रसूलुल्लाह हाँ रसूलुल्लाह रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह नका करो है रसूलुल्लाह हो पेश हो पर हाँ, हरफे जी या अची वियो तंहिंजी वजह से हाणे ज़बर बनी वियो जी बेटा रसूलुल्लाह जी रसूलुल्लाह थी वियो जी हम्म तो अलैक या रसूल अल्लाह और दूसरी शहादत सुनने पर कुर्रतु ऐनी भी का या रसूल अल्लाह कहा जाए और फिर अपने दोनों अंगूठों के नाखून चूमकर अपनी आंखों पर रख कर कहो अल्लाहुम्मा मत्तिअनी बिस्समी वल बसरी क्योंकि बेशक हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा करने वाले को अपने पीछे जन्नत में ले जाएंगे। अल्लामा तहतावी जी मौलाना साहब तहतावी है बरोबर है जी जी कीजिए बेटा अल्लामा अल्लामा तहतावी हनफी रकम तराज हैं। कहस्तानी ने कंजुल इबाद से नकल किया है कि बेशक जब अजान में पहली बार अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सुनने तो रसूलुल्लाह बरोबर है मतलब से अशहदु अन्ना जी मु- जी अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह दर सुने तो दर दर हाँ रसूल दर रसूलुल्लाह सुने तो उसके जवाब में सल्लल्लाहु अलैहि या रसूलुल्लाह कहे और दूसरी बार सुने तो दोनों अंगूठों के नाखून चूमते हुए ये कहें कुर्रतु ऐनी बिक या रसूलुल्लाह अल्लाहुम्मा मत्तिअनी बिस्समी वल बसरी ऐसा करना मुस्तहब है और बेशक हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा करने वाले को जन्नत में अपने साथ ले जाएंगे। अल्लामा अब्दुल हई हई लखनवी रहमतुल्लाह ताला लिखते हैं, जानना चाहिए कि अजान में पहली शहादत सुनकर सल्लल्लाहु अलैहि या रसूलुल्लाह और दूसरी शहादत सुनकर कुर्रतु ऐनी बिका या रसूलुल्लाह और फिर दोनों अंगूठों के नाखून आंखों पर रखकर अल्लाहुम्मा मत्तिअनी बिस्समी वल बसर कहना मुस्तहब है। बस हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस शख्स को जन्नत में ले जाएंगे, ऐसा ही कंजुल इबाद में है। माशाअल्लाह कादरी साहब अॼु एतिरो मुतालो पण न हो लॻे अहिड़ो तो पण पढ़िया बोरो लाट माशाअल्लाह जी जी माशाअल्लाह इन्हीं पुठिया केर आई जी ज़ीनत बाई जो वारो आहे पर ईअं न लॻे थो जन्नत भाई न जी इन पुठिया मां आयो आहे जी हमिद काका ॿाहिरि आवाज़ आहे जरा आवाज़ न पढ़ जी मौलाना सर हाँ जी बेटा हीअ न अल्लामा तहतावी हनफी रहमतुल्लाह अलैह इन जी बात जो कोई नाम लिखियल हुए बीजी लाइन में इको लिखियल हुजे चओ जी बेटा
पंहिंजे जेको पाण जो पढ़ियासीं अल्लामा हा अब्दुल हई लखनवी इन थी मथे चओ था किन हाँ सिपा नंबर के ऊपर हाँ इन थी अगले सिपा मथे हाँ जी 92 पेज नंबर ते जी जी हिकिड़ी मिनट 92 जी आखिरी पैराग्राफ है ना जो पहलो ज लफ्ज़ है हाँ हिकिड़ी मिनट हाँ आई में फ़ुका इनमें 92 ब पंहिंजे अल्लामा इब्न आबिदीन शामी ई चओ था ना आखिरी पैराग्राफ ना जो हा फकरो हा जी जी इनमें पहलो लफ्ज़ है जी पहलो लफ्ज़ है ना हाँ कहस्तानी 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 है हाँ कहस्तानी ब बरोबर है कहस्तानी जवां पूछा जी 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 कहस्तानी बेटा हाँ मूंखे ईअं लॻंदो की कुस्तानी है पंहिंजे असल पंहिंजे लुगत नेरे ने आवांखे तस्दीक करे वेंदुसि इंशाल्लाह जी क्या पूछा हाँ हा हा बरोबर बरोबर पुछे बेटा जी कादरी साहब जी पढ़ायो भेण ॾेता मम्मी जो फोन ॾेता का ॿिए कंहिंजो अमा तोयो तो अमा तो जो ॾेता रुए जा मां हिन रुए जो भाई तायो जी जी हिकिड़ी मिनट अमित काका खीर वारा तायो जो ॾेता ए तार फोन ॾेता खीर वारो औरन बोरा वजाए न हाँ मोबाइल जो वो सानिया भाई वारी बे रूम में वे न वो बाहर निकरे तो औरन दवा वजाए खपे न बाहर से हुक ॾे को इनमें उर्दू है जी उर्दू में अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क्या शरह की रूह से नव मौलूद जी मौलाना साहब बराबर है नव मौलूद का जी नामो बेटा नाव न चोजा नो मौलूद नव नव मौलूद बेटा पंहिंजे कयो 83 सवाल पढ़ो था न बेटा जी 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 बराबर के नामों में अजान दे के कानों में अजान देना जायज़ है जवाब जी हाँ शरह की रूह से नौ मूलुद जी मौलाना साहब एॾा पेश लॻियल है जी बेटा केॾा हा नव मूलुद हा नव मौलूद मौलूद मुंहुं करे पढ़ो था न त ई न मूलूद हा पेश लॻल आहे सॼी ॻाल्हि पंहिंजे नव मौलूद मऊ पर मौलूद हाँ मऊ न त पढ़ो मौलूद जो पढ़ो था न मौलूद मौलूद जी मौलूद जी नौ मौलूद के कानों में अजान देना जायज़ और मसनून अमल है हदीस मुबारका में है हजरत अबू रफ़ा रदी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि उन्होंने हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजरत हसन इब्न अली रदी अल्लाह ताला अन्हुमा के कान में अजान जैसी अजान कहते हुए सुना है बच्चों को इस्लामी तालीमात से शनासा करने और उन्हें इस्लामी आदाबे ज़िंदगी सिखाना माँ बाप का फ़र्ज़ अव्वलीन है बच्चे के कान में अजान कहने का मकसद भी यही है कि एक तो बच्चे के कान में सबसे पहले अजान ज़िक्र इलाही की आवाज़ पहुँचती है दूसरा अजान से शैतान भाग जाता है और बच्चा शैतान के शर से महफूज रहता है गोया जब नव मौलूद अजान की सूरत में इश्क इलाही का तराना सुनता है तो पैदाइश के वक्त से ही उस आफा के हुक्म से मुनव्विस है मौलाना साहब
جی بیٹا منوس جی منوس ہے منوس برابر ہے منوس ہو جاتا ہے جو جو چند مانوس ہے مانوس جی اور کتاب جی جی آؤں وہ لفظ نہ رہے ہوتے تنہیں مور جو کو لفظ نہ آئے بہن کہا کہڑو چاہاں تو لفظ کتاب جی جی کتاب ہے آیا ہے کتاب ہے جی نوے کھڑی ہے جا نہ نہ آیا ہے پنجن میں جے جی ان میں بیٹا نہ کتاب پی ڈی ایف میں کہ کتاب ہے نہ نہ پی ڈی ایف میں واندو نہ پی ڈی ایف میں بیٹا یہ لیٹی پاچھو ریپیٹ کیا تھا وہ لفظ تنہیں مور نہ چاہے جو کو ان لفظ میں پیو سے جو جی جان تکلیف میں حدیث نہ نہ سمجھو کیوں واندو نہ بیٹا ہاں تقریب میں نا غلطی ہوئے تو چو جائے بولے جو ہے جی جی ہاں مولانا صاحب جی توجہ نہ ہوئے تو بھئی بھیڑ جی توجہ رونی کپی جی جی برابر صحیح ہے جی ہاں میں دخل کئے تو مولانا صاحب تیر برابر وا سوال میں جواب جی کہستانی جو کو چاہتے نا کاف ہے سین تے جی الف نون یہ جی جی بیٹا یہ لفظ ہے کہستانی جے برابر پیش نہ ہے برابر جی کہستانی جے ہاں جی کہستانی انا بیو لفظ آئے ہوا کہستانی جو لفظ آئے ہوا پر ہن میں ہے کہستانی جی ہانے ہے جو کو پڑھیا تھی بیٹا پانجے کیا تھی پڑھو تا جہرا جو کو بے چالو تھے تو نہ پڑھا تھی بچے پانجے کے کان میں جی جی 94 صفحہ نمبر وٹے ہے برابر 95 وٹا برابر جی 95 ہاں زندگی سکھانا یہاں تھی پڑھو تھا جی جی زندگی سکھانا ماں باپ کا فرض اولین ہے بچے کے کان میں اذان کہنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ ایک تو بچے کے کان میں سب سے پہلے ذکر الہی کی آواز پہنچتی ہے دوسرا اذان سے شیطان بھاگتا ہے اور بچہ شیطان کے شر سے محفوظ رہتا ہے گویا جب نمودار اذان کی صورت میں عشق الہی کا جی بیٹا پڑھو ہے جی صورت جب جی رہتا ہے جب گویا جب ہاں نومولود نو مولود جی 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 نو مولود چاہیے جی گویا جب نو مولود اذان کی صورت میں عشق الہی کا ترانہ سنتا ہے تو پیدائش کے وقت سے ہی اس آفاقی حکمت سے مانوس ہو جاتا ہے یہ جو لفظ یاد ہے زندگی بیٹا یہ جی لفظ مانوس چاہے جی برابر ہے مانوس ہو جاتا ہے جو زندگیوں میں انقلاب لانے کے لیے بھیجا گیا بچے کے دائیں کان میں اذان اور بائیں کان میں اقامت کہی جاتی ہے اس کا ایک فائدہ یہ ہوتا ہے کہ یہ اذان نہ صرف بچے بلکہ اس کی ماں کے لیے بھی برکت کا باعث بولتا تھا بنتی ہے امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ کورے سے حضور پڑھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کے ہاں بچے کی ولادت ہو تو وہ اس کے دائیں کان میں اذان اور بائیں کان میں اقامت کہے اس کی برکت سے بچے کی ماں کو کوئی چیز نقصان نہ پہنچا سکے گی جی ماشاءاللہ جی اذان سوال نمبر 84 صلاۃ یعنی نماز کسے کہتے ہیں جواب لفظ صلاۃ اسم ہے جو فعل صلی کا مصدر ہے جی فعل صلاح کا مصدر ہے ہاں مستر ہے جی پوئے زبان امک شبد میں نتی جی جی مصدر ہے عربی لغت میں یہ لفظ کئی معانی کے لیے استعمال ہوتا ہے لیکن محاوریہ نہ ادھر نہیں محاورہ ہاں کرو ہے لیکن محاورہ عرب
ना ई मिलाए करे न सॼो पढ़ो। लेकिन मुहावराए अरब की रूह से बरोबर है। लेकिन मुहावराए अरब की रूह से इस्तिलाह के करीब तर मानी दुआ, नमाज और तस्बीह का है। इस एतबार से बंदा ज़ाते बारी ताला की बारगाह में इसके करम और फजल व रहमत की खैरात तलब करने के लिए खुशू और खुजू के साथ सरापा इल्तिजार है। इतना जी सरापा इल्तिजा है। इल्तिजा दुआ जे माना में। जी पठिया ऐसे इल्तिजार है। इसकी इल्तिजा जी बेटा सरापा इल्तिजा रहे। जी इसके इसी हक बंदगी बजा लाने के अमल को कई लफ्ज पढ़ा दो। ई लफ्ज कैसे पढ़ा दो? उसके इसी हक जी बरोबर है, पढ़ो। उसके इसी हक बंदगी बजा लाने के अमल को इसी हक के बंदगी बजा लाने के अमल को इसके इसी उसके इसी हक बंदगी इसकी हक बंदगी बजा लाने के अमल को सलात यानी नमाज से ताबीर किया जाता है। कायनाते अर्जी व समाई बराबर है। जी बेटा जरा पर गलती पे क्यों नियाणी चो एड़ी ते बिल्कुल जरूर चो जा कुला अगर आके खबर हूंदी ने नहीं चो समझी गंजा त पां काजे खाडे में छणी पियासी पां काजे एकड़े नंढे एकड़े का आंधार में वनी रहिया आहियूं त उनको की पां बचायूं भले पां के जा कड़वे जड़ो लगे पर हकीकत में बिल्कुल दुरुस्त आई अगर गलती ॾिसो त फौरी तौर मत चयो। जी बेटा ही लफ्ज ॿीहर पढ़ो। कायनाते अर्जी व समाई की कायनाते अर्जी हाँ बरोबर है। पोए समावी की हर मखलूक अपने अपने हस्बे हाल बारगाहे खुदावंदी में सलात व तस्बीह और तहमीद में मसरूफ नजर आती है। इरशाद बारी ताला है अलम तरा अन्नल्लाह अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अलम तरा अन्नल्लाह युसब्बिहु लहु मन फिस समावाति वल अर्द सब्बीहु। हाँ बेटा अलम तरा अन्नल्लाह युसब्बिहु जी बेटा युसब्बिहु लहु मन फिस समावाति वल अर्द वत्तैरु फस्सफ़ात कुल्लुन क़द कैसे पढ़ा साफातिन वत्तैरु साफातिन जी वत्तैरु साफ़ात कुल्लुन क़द अलिमा सलातहु व तस्बीहा वल्लाहु अलीमुम बिमा यफ़अलून। क्या तुमने नहीं देखा कि जो कोई भी आसमानों और जमीन में है वो सब अल्लाह की ही तस्बीह करते हैं और परिंदे भी फजाओं में पर फैलाए हुए हैं इसी की तस्बीह करते हैं। हर एक अल्लाह के हुजूर अपनी नमाज और अपनी तस्बीह को जानता है और अल्लाह इन कामों से खूब आगाह है जो वो अंजाम देते हैं। बहुत ही हद तक लफ्ज़ सलात से जी बेटा पढ़ो माशाअल्लाह। लफ्ज़ सलात के मुतअद्दिद मानी में से एक मानी किसी चीज को आग से
आग की तपश में रखकर सीधा आग की तपश में रखकर सीधा करना भी है ना। हाँ बरोबर है, कोचो था, रख जी, कर सीधा सीधा करना करना भी है, बरोबर है। સાચો પડો તો ખોટું ન પડજે, બરોબર પડો તો હલ્યા જ. सीधा करना भी है। ये सजो देखने में सजो खिताब जी है कादरी साहब जो सलात मदे लफ्ज सलात मदे। जी बेटा। ये देखने में आया है कि जब किसी टेढ़ी लकड़ी जब किसी टेढ़ी लकड़ी को सीधा करना होता है तो उसे आग के करीब ले जाते हैं और वो उसकी तपश में नरम और लचकदार हो जाती है, जिसके बाद उसे सीधा લાકડીઓ कर जी जी मुके હાલા ख्याल है લાકડી તો બયાન જ કયો. ના कादरी લાકડી साहब જો આવું બયાન કયો છે અને લાકડી સિફાબાઈ કે પબારો ચौंदा देनी के जी सवाल अच्छी हाँ, जी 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 सही कह रहे हैं। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। हाँ जी, तपश में थोड़ी थोड़ी सीधी थे बना दी। हाँ सही गल है। હા ઈ મારા બાપની હોય પૂરો કરી દે ના માશાઅલ્लाह. जी जी बेटा मौलाना सीधा थईता वञे घणे न हले नथन बू सीधा थईता वञे चाल में या पोइ वो आडावरा थईता वञे अटकी वञे भटकी वञे त नका पोइ सीधा थईता वञे बू ॻाल्हियूं थियनि थियूं। जी बिस्मिल्लाह बेटा। से नरम और लचकदार हो जाती है, जिसके बाद उसे सीधा करना आसान हो जाता है। हाँ इंसान माशाअल्लाह पढ़ो इंसान बेटा में भी खप दो बेटा इंसान में भी इसके ॿियो बेटा नफ्स अमारा हाँ बरोबर पढ़ो था हमारा बरोबर पढ़े बेटा। नफ्स अमारा के सबब जी मौलाना साहब ये करो है जी कुंजी को चवे था कजी कुन कर थींदे नफ्स अम्मारा के सबब जी कजी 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 पांजे जिसके बाद उसे सीधा करना आसान हो जाता है। इंसान में भी इसके नफ्स अमारा के सबब कजी कजी होती है। जी बेटा। कजी होती है। अगर इंसान दिन में 5 मर्तबा अल्लाह ताला के हुजूर आजिजो ना नियाज ना ना आजीजो जी ये तो बेटा लफ्ज अची वियो ग़ालिबन पहला अची वियो बेटा ये ॿिए कंहिंखे ख़्याल हूंदो ग़ालिबन कादरी साहब आजिजो नियाज ना कादरी साहब ॿई बयान खे चयो ख़्याल आहे लॻे थो इंशाअल्लाह ताला। ખબર હે બે કે ખબર હે ને? जी अजिजो नियाज आजिजी से हाँ इज्जो नियाज बरोबर है माशाअल्लाह। पढ़ो था बेटा हाणे। इज्जो नियाज हाँ माशाअल्लाह बरोबर है। जी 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 बिस्मिल्लाह। अल्लाह ताला के हुजूर इज्जो नियाज बजा लाता रहे तो उसके नफ्स की कजी बरोबर है कजी आतिश बरोबर कुर्ब बरोबर जी कुर्ब बेटा। इलाही की हद से दूर हो जाती है और कुर्ब बंदगी के इंतहाओं को पहुंचकर बंदे के लिए बेटा मोबाइल मेराज बन जाती है, जहां इंसान दुनिया व माफिया को भूलकर मुशाहिदा है हक की लज्जत से बहरावर हो जाता है जी बहरावर होता है। जी बेटा ये समझो था ना दुनिया व मा फीहा। हाँ ये इन जो माना तो खबर है जी दुनिया और आखिरत बेटा ये क्या ख्याल है दुनिया जहां व मा फीहा। जी बेटा भूलकर दुनिया और जो कुछ इसमें है वो दुनिया बिल्कुल में जो दुरुस्त है कुछ है माशाअल्लाह। सही है मेरे को अरबी लफ्ज़ है भला कादरी साहब अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह पंहिंजूं ये शायद पुछा नहीं होने अचे तो ये एक्स्ट्रा मुताले जो नतीजो है। बरोबर है कादरी साहब। जी जी माशाअल्लाह. दुनिया में जो किया इन हाँ माँ जो माना ये जो कुछ माँ माना खबर है
ما جی اسمو کا، آپ کا نام کیا ہے. وما فیہا، اور جو معنی میں پڑھا چاہے تو، اور جو کچھ اس میں ہے. وما فیہا، جو کچھ اس میں ہے. فی معنی میں، ما معنی جو، ہا معنی اس میں، جو کچھ اس میں ہے. جی بیٹا پڑھو. حق کی لذت سے بہرہ ہو جاتا ہے. بس نماز کا تقاضا یہ ہے کہ بندہ نماز کا تقاضا یہ ہے کہ بندہ زبان و دل اور ہاتھ پاؤں وغیرہ سے رب کائنات کی گناہگو نعمتوں مولانا یہ لفظ પણ اچھی ہوئے بیٹا. یہ لفظ بترے وار لگے تو تریکھن وار آئے ہوئے. بیٹا کہیں خبر ہے؟ گناہگو چویا بیٹا. بیٹا جی یہ مولانا صاحب جی جی گناگو پڑھو سی گناگو. ہاں لفظ پر وہ پڑھو تھا. رب کائنات کی گونا گو نعمتوں کا شکر ادا کرے. ادھر انگنت ہے بیٹا. ہر ہکڑی نعمت چوئی ہر گونا گو وار بار بار نہ چو پان جو سے بار وارم وار. جی بیٹا. بار جی. رب کائنات کی گناہگو برابر ہے. جی بیٹا جی. گناہگو نعمتوں کا شکر ادا کرے اور اس خدائے رحمان و رحیم کی یاد کو عملاً دل میں بسا لے اور حسن مطلق جی بیٹا. حسن مطلق کی حمد و ثنا اسی کی یکتائی اور اس کی بڑائی کا اقرار کرے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام بیٹا. جی رجا حافظ مولانا صاحب. قادری صاحب. اچھا وقت ایڈو کرنی کہڑی ہے منی جی کوچا. جی رجا حافظ تھی کم باقی پیو. جی جی رجا ہے آگے. ماشاء اللہ. پورو تے صفا بھائی سوال. جی اج گچ جو وقت کرنی کہڑی ہے. واندو نه اج भेण जो ओછી वारो अची वांदो न. सोइबा पंहिंजे नायला बाई जो सवाल आहे कंहिंजो आहे? जी पढ़ो. वॾो आहे नंढो आहे? हिकिड़ो नंढो आहे हिकिड़ो गच वॾो आहे. जी कादिर साहब गोना गो लफ़्ज़ हो जेको इन जो माना मुख़्तलिफ़ लिखल है. हिकिड़ो आहे रंग बरंग जो, अने ॿियो लिखल आहे तरह तरह जो, अने टियों लफ़्ज़ लिखल आहे मुख़्तलिफ़ क़िस्म का वज़ा का नेज़. यानी ये रंग बरंग या तरह तरह जो या मुख़्तलिफ़ क़िस्म जो, ई माना करी है. बराबर बेटा. गोना गो जो. जी जी ठीक है जमणंदा. भले مولانا صاحب اجي کلا چنترا जी बेटा रिपीट करियां तो ये लफ़्ज़ अल्लाह के निकी ॾे त गोना गो. बराबर. गोना गो इन जो माना थिए तो रंग बरंग जो, रंग बरंग का जंहिंखे पाण कच्छी में चओ रंग बरंग का. बराबर. अने पंहिंजे इन जे अलावा ॿियो रंग कोन तरह तरह का, रंग बरंग का, तरह तरह का, मुख़्तलिफ़ क़िस्म का. ये इन जी माना सेट थिए थी जेको इन त्रई माने में जदी जेको सेट थिए. बराबर बेटा. जी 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 नंढो सवाल पढ़ो नायला भाई. जी सवाल नंबर 85. नमाज को दीन का सुतून क्यों कहा गया है? जवाब. नमाज को दीन का सुतून कहा गया है हदीस मुबारका में है
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ عماد الدین فمن ترکها فقد حدم الدین، نماز دین کا ستون ہے، جس نے اس کو ترک کیا پس اس نے پورے دین کو منہدم کیا۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کو دین کا مرکزی ستون قرار دیا ہے۔ جس طرح کوئی عمارت بغیر ستون کے قائم نہیں رہ سکتی، اسی طرح دین کی عمارت اقامت صلاۃ کے بغیر قائم نہیں رہ سکتی۔ جی دین کی عمارت کو قائم رکھنے کے لیے ضروری عمارت ہے کہ عمارت لفظ کا دیجیے، عمارت میں چاہیے بیٹا عمارت نہ عمارت جی عمارت عمارت ہاں ہاں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کو دین کا مرکزی ستون قرار دیا ہے۔ جس طرح کوئی عمارت بغیر ستون کے قائم نہیں رہ سکتی، اسی طرح دین کی عمارت اقامت صلاۃ کے بغیر قائم نہیں رہ سکتی۔ دین کی عمارت کو قائم رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ بندہ نماز قائم کرے۔ جی بیو پڑھا؟ ماشاء اللہ جی پر ایٹرو پیج ہے کترو ہے تھوڑو وڈو ہے جی بھلے واندو نہ پکھیاں بے جو بے پھیرا پڑ جا واندو جی مولانا صاحب دعا منگو جی قادری صاحب اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ليك خمسة نطفي بأحر الوباء الهاتمة المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمہ یا الہ العالمین ہماری سب بہنوں کو کامیابی عطا فرما، مولا سب کو عالمہ فاضلہ اور بڑی بڑی نعمتوں سے مستفیض فرما، اور مولا جو اس کام میں اپنا وقت اور مال اور جو کچھ بھی خرچ کرتے ہیں مولا تیرے محبوب پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم صدقے میں ہمارا سب کچھ جو خرچ کر رہے ہیں قبول عطا فرما، اور ہماری ہر طرح کی جائز دعا کو قبول عطا فرما۔ نصر من اللہ فتح قریب بشر المؤمنین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ جی قادری صاحب پیغام ریڈی۔ جی جی میں بہنوں مطالعو کری جا کتاب جو مطالعو کری جائے اڑو نہ جو بھئی پاکے جو سوال ڈنل لئی ایج پڑھو اڑو نہ نہ منی بہن وٹے کتابوں منے سوال یاد کری جا پڑھ جا، اگر سمجھے میں نہ اچے کلاس میں پوچھی گن جا سوال منے پڑھ جا ہکڑے پیرا منے بہنوں ہکڑی کتاب بھی سمجھنو ہکڑو سوال منے بہنوں پڑھی ویجے خالی اوج نہ جو کو کے لیسن دیوں تے ایج یاد نہ کری جا وٹے کتابوں تو سمجھنو کتنے 5 کتابوں 5 کتابوں پڑھی ویجا جترو ٹائم ملے مطالعو کری جا منے بہنوں فی امان اللہ و امان الرسول۔ آمین۔